बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, मैं हूँ हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। मैं आपके लिए हर रोज़ जड़ी बूटियों पर मुश्तमिल मालूमात लेकर हाज़िर होता हूँ। जड़ी बूटियों पर, फलों पर, सब्ज़ियों पर और खाने पीने वाली अशिया पर हम इससे कैसे फ़ायदे उठा सकते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन, आज भी मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसमें आपको एक ऐसी अशिया के बारे में, ऐसी घरेलू किचन के जो अंदर हम चीज़ इस्तेमाल करते हैं उसके फ़ायदे कितने हैं वो बतलाएंगे। मोहतरम नाजरीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो आपने इसको लाइक ज़रूर करना है, आपने इसको शेयर करना है, फॉरवर्ड करना है। मोहतरम नाजरीन, हम आपके लिए जो लेकर हाज़िर हुए हैं, जो नुस्खा लेकर आए हैं, इसका जो ख़ास फ़ायदा है वो आप पहले सुन लें ताकि आपके ज़हन में ये चीज़ आए कि हमने ये वीडियो आखिर तक देखनी है या नहीं देखनी। तो अगर आपको इसकी ज़रूरत हो तो आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि आपने इस वीडियो को देखना है और आखिर तक देखना है, और अगर आपको ये अच्छी लगे तो आपने इसको इस्तेमाल भी करना है। तो मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्ग कहते हैं वही लोग अनमोल होते हैं, वही लोग अनमोल होते हैं जो परेशानी में दिलासा देते हैं, अक़ल की बात करते हैं, अक़ल की बात करते हैं, हमेशा तन्हाई में इस्लाह करते हैं। मोहतरम नाजरीन, कोई लालच नहीं रखते ऐसे लोग कीमत से नहीं मिलते, कोई लालच नहीं रखते ऐसे लोग कीमत से, किस्मत से भी नहीं मिलते। मोहतरम नाजरीन, आज मैं जो आपको नुस्खा देने जा रहा हूँ वो है खांसी के लिए। खुशक खांसी है या बलगमी खांसी है या किसी को केरे की मर्ज़ है, तो आपने ये नुस्खा कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे बनाना है, आपने इसके अंदर जो अज्ज़ाए तरकीबी है वो मैं आपको बतलाऊँगा। मोहतरम नाजरीन, पहले मैं आपको एक ऐसा चीज़ बताने चाहता हूँ कि जिससे अगर आपको मैदे में कोई प्रॉब्लम है तो आपने क्या करना है, दायमी कब्ज़ है तो आपने यही नुस्खा इस्तेमाल करना है, अगर आपको खांसी है तो आपने फिर भी यही नुस्खा इस्तेमाल करना है, अगर किसी दोस्त को, बहन को, भाई को मोटापे की बीमारी है, मोटापा हो चुका है, वो अपने मोटापे की वजह से परेशान हैं, तंग हैं, तो आपने फिर भी यही नुस्खा इस्तेमाल करना है। अगर किसी को असाबी मसला है, असाबी खंचाव है, असाबी कमज़ोरी है, तब भी आपने यही नुस्खा इस्तेमाल करना है। वो ख़ास करके मरीज़ जिनको रेशा बलगम आती है तो वो भी यही नुस्खा इस्तेमाल करें। वो कैसे? कहते हैं मैदा अपना सही बनाओ, मैदा अपना सही बनाओ, खाने के बाद गुड़ खाओ, दायमी कब्ज़ को भगाओ, दायमी कब्ज़ अगर हो जाए हल्का ब्राउन गुड़ खाओ, खांसी अगर हो जाए, खांसी अगर हो जाए टाफ़ी की तरह गुड़ खाओ, मोटापा अगर तुमको हो जाए, मोटापा अगर तुमको हो जाए पाबंदी से गुड़ खाओ, हो जाए असाबी खंचाओ थोड़ा थोड़ा गुड़ खाओ, रेशा बलगम सबको भगाओ, रेशा बलगम केरा सबको भगाओ, गुड़ खाओ, गुड़ खाओ, गुड़ खाओ। मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो आपके लिए है गुड़ के मामले में, गुड़ के फ़ायदे क्या हैं। तो आपने, अगर आपको मैदे की तकलीफ़ है तो आप गुड़ का इस्तेमाल करें, चीनी को छोड़ दें, चीनी को छोड़ दें भाई। चीनी से आपको इसके बारे इल्म हो जाए कि चीनी बनती कैसे है तो आप ज़िंदगी में चीनी ना खाएं। तो मेरे दोस्तों, आपने, अगर आपको मैदे की तकलीफ़ है तो फिर भी,
اگر آپ کو معدے کی تکلیف ہے، دائمی قبض ہے، کھانسی ہے، موٹاپا ہے یا ریشہ ہے، اعصابی کمزوری ہے، تو میرے دوستو آپ نے گڑ کا استعمال کرنا ہے۔ اپنے گھر میں اپنے کھانوں میں گڑ کا استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کئی بیماریاں جو ہیں ختم ہو جائیں گے۔ اب میں آپ کو بتلاتا ہوں کہ آپ نے یہ نسخہ کھانسی کیرے کا اور بلغم کا، خشک کھانسی ہے یا بلغمی کھانسی ہے، ریشے والی کھانسی ہے، یا وہ دوست جس کو پنجابی میں کہتے ہیں کھنگار آتے ہیں، اگر وہ ان کو یہ مرض ہے تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے یہ نسخہ ضرور بنانا ہے۔ وہ نسخہ کیا ہے؟ اس سے پہلے کہ اگر آپ ہمارے چینل حکیم سندروی میں نئے ہیں تو برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو بر وقت مل سکے ہر نئی آنے والی ویڈیو۔ تو محترم ناظرین، طیبہ دوا خانہ، قائم شدہ 1998، بے اولاد افراد کی عظیم علاج کا، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی۔ موبائل نمبر ہے 0302419692۔ محترم سامعین، اگر کوئی بیرون ملک میں ہے تو وہ ہمارے اس واٹس اپ نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے، آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے۔ تو میرے دوستو اب میں آپ کو بتلاتا ہوں کہ آپ نے کیرے کا یا کھانسی ہے، اگر آپ کو چاہے خشک ہے یا بلغمی، تو آپ نے اس کا علاج کیسے کرنا ہے۔ تو آپ نے میرے بھائیوں، میرے بہنوں، میرے بزرگوں، آپ نے 1 پاؤ گڑ لینا ہے، اس کو آپ نے وزن کر لینا ہے، آپ نے اس کو کوٹنا ہے۔ اچھی طرح کوٹنے کے بعد اس کے اندر 1 پاؤ کے اندر آپ نے 100 گرام جو ہے ہلدی ڈال دینی ہے۔ ہلدی کو ڈالنے کے بعد آپ نے اس کو پھر کوٹنا ہے، اس کو اچھی طرح مکس کر لینا ہے۔ یہ آپ کو آٹے کی طرح، جیسے آٹا گوندا ہوا ہوتا ہے اس طرح بن جائے گا، لیکن یہ تھوڑا سا سخت ہوگا۔ آپ نے اس کو اچھی طرح مدتے رہنا ہے، گوٹتے رہنا ہے، یہاں تک کہ یہ اچھی طرح ہلدی اور جو گڑ ہے یہ مکس ہو جائے، یکجان ہو جائے۔ تو اس کے بعد آپ نے اس کی چھوٹی چھوٹی ٹافیاں بنا لینی ہیں، چھوٹی چھوٹی گولیاں بنا لینی ہیں، چھوٹی چھوٹی مچھلیاں بنا لینی ہیں۔ آپ نے ہر 3 گھنٹے بعد، 2 گھنٹے بعد ایک ٹافی کو چوسنا ہے۔ دن میں 5-6 آپ نے روزانہ اس کو کھانا ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو کیرے کی تکلیف ہے یا آپ کو خشک کھانسی ہے، بلغمی کھانسی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی یہ مرض ختم ہو جائے گی۔ ہوئی نا آپ کو یہ کتنا اچھا ہم نے آپ کو نسخہ دیا ہے۔ اگر آپ کو ہمارا یہ نسخہ پسند آیا ہے تو برائے مہربانی اس کو لائک ضرور کیجیے گا، فارورڈ کریں دوستوں کو، اس کو شیئر کریں۔ اگر آپ کو کوئی سوال درکار ہو تو آپ نے کمنٹ سیکشن میں اس ویڈیو کے نیچے آپ نے اپنا سوال ضرور کرنا ہے۔ اگر کوئی موٹاپے کا مریض ہے تو وہ بھی اس گڑ کو استعمال کرے۔ اگر مزید کوئی اسے معلومات درکار ہو تو ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں، ہم اس کو بتلائیں گے گڑ کو آپ نے کیسے استعمال کرنا ہے اور اس کے اختیار کیا ہے، احتیاط کیا کرنی ہے، پرہیز کیا کرنے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔